मेरी बेबसी का अंदाजा करो डॉक्टर, कि इन आंखों के सामने मेरी मोहब्बत लुट रही है और मैं डाकू को डाकू नहीं कह सकता। मैंने तुम्हें सीधा रास्ता बता दिया है जिस पर चलकर तुम जाहिद को हासिल कर सकती हो। अरे अगर तू इतना समझदार होता राजा तो सिर्फ गधा गाड़ी ना चलाता। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के इब्तदाई 10 साल के दौरान इंडस्ट्री को तरक्की और इस्तेहकाम देने में अदाकार असलम परवेज़ का भी बहुत हाथ था। वो फिल्मों में आने से पहले एक रईस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। उन्हें पैदाइशी तौर पर ज़िंदगी की वो तमाम तर सहूलतें और आराम मुयस्सर था जो आज भी हर शख्स की ख्वाहिश होती है। असलम परवेज़ 12 फरवरी 1929 को लाहौर में चौधरी मोहम्मद दीन के घर पैदा हुए। लाहौर के दिल माल रोड पर एक बहुत बड़ी कोठी थी जिसमें पलकर असलम परवेज़ जवान हुए। उन्हें एक अंग्रेजी स्कूल में इब्तदाई तालीम हासिल करने का मौका मिला, जहां तालीम के हमरा क्रिकेट, दीगर खेलों के अलावा ड्रामा और म्यूजिक के हवाले से भी सरगर्मियां मुयस्सर थी। इस दुनिया में कोई किसी का साथ नहीं देता। जो मैंने देखा है वो तुमने नहीं देखा खालिद। लेकिन अफसोस इस बात का है सुरैया कि तुम कितने अमीर कबीर बाप की बेटी हो और मैं। हालात बदले तो उनका खानदान माल रोड का घर छोड़कर इंडस होटल के अक़ब में वाक़िया विक्टोरिया पार्क में शिफ्ट हो गया। यूँ वो अंग्रेजी स्कूल छोड़कर इस्लामिया हाई स्कूल बाई गेट में दाखिल हो गए। यहाँ वो क्रिकेट टीम में शामिल हुए। ये वो स्कूल है जिसने मुख्तलिफ अदवार में क्रिकेट के नामवर आलमी शोहरत याफ्ता खिलाड़ी पैदा किए। खेल के साथ सकाफती हवाले से भी बड़े बड़े फनकार और हुनरमंद मंजर आम पर आए। यहाँ असलम परवेज़ को क्रिकेटर अब्दुल हफीज कारदार, मौसीकार फेरोज निज़ामी, क्रिकेटर नज़र मोहम्मद और गुल मोहम्मद जैसी मायानाज शख्सियात के हमरा खेलने और उड़ने बैठने का मौका मिला। पागल लड़की, मैं कोई सौदा करने नहीं आया, सिर्फ एक बात बताने आया। इन दिनों जिनाह बाग में वाक़िया थिएटर हॉल में स्कूलों और कॉलेजेस के दरमियान सालाना मुकाबले हुआ करते थे। पहली मरतबा इस्लामिया हाई स्कूल का ड्रामे के हवाले से सख्त मुकाबला गवर्नमेंट सेंट्रल मॉडल स्कूल से हुआ, जिसकी क़यादत रियाज शाहिद कर रहे थे, जो बाद अज़ नाम और राइटर और डायरेक्टर बनकर फिल्म इंडस्ट्री में उभरे। इस मुकाबले की बुनियाद पर इशफाक मलिक, जो बाद में स्टूडियो के मालिक बने, फिल्म एडिटर अली, अदाकार असलम परवेज़ और ज़रीफ मरहूम बाद अज़ नाम और बनकर उभरे। ज़रीफ असलम परवेज़ का क्लास फेलो और लंगूटिया यार था। स्कूल से छुट्टी के बाद असलम परवेज़ का उठना बैठना मेट्रो होटल, काफ़ी हाउस और दीगर बड़े होटलों में होता था, जहां उनकी मुलाकात उस दौर के नामवर फनकारों I.S. जौहर, ओम प्रकाश, मौसीकार तुफैल फारूकी और दीगर से होती। ये फनकार ऑल इंडिया लाहौर के मुलाजिम थे और यहाँ से रेडियो प्रोग्राम किया करते थे। इन होटलों में नामवर शायर साहिर लुधियानवी, अदाकार देवानंद, चिराग हसन हसरत, मजीद लाहौरी, अख्तर शेरानी, अब्दुल्ला बट, रेहान मीर, आसिफ जा, फिल्मसाज रफ़ी अख्तर, अदाकारा कमनी कौशल और मुसव्विर अनवर बिलाल वगैरह उनसे मिलने आते थे। असलम परवेज़ की इन सब नाम और लोगों से जान पहचान खासी हद तक थी। समझ में नहीं आता आखिर वो कौन सा जादू था जिसने एक बेगैरत इंसान को एकदम गैरतमंद बना दिया। वो कौन सा तमाचा था जिसने मुद्दत की सोई हुई 1953 में उनकी शादी कर दी। ये शादी खानदान में हुई थी। शादी के चंद माह बाद उनकी मुलाकात फिल्मसाज और स्टूडियो ओनर इशफाक मलिक और कैमरामैन हिदायतकार रजा मीर से हो गई। वो असलम परवेज़ को स्टूडियो ले गए। वहाँ नाम और फिल्मसाज और हिदायतकार अनवर कमाल पाशा, जो दो आंसू, दिलबर, गुमनाम और रात की बात जैसी कामयाब फिल्में बनाकर फिल्म इंडस्ट्री में नाम पैदा कर चुके थे, उनसे मुलाकात कराई। उन्होंने असलम परवेज़ के अंदर के अदाकार को पहचान लिया। यूँ फिल्मसाज आगा जी ए गुल की फिल्म कातिल में एक मुख्तसर से किरदार की ऑफर की। असलम परवेज़ भला इनकार क्यों करते और काम करने की हामी भरी। फिल्म कातिल की नुमाइश 22 फरवरी 1955 को हुई। घर वालों खसूसन बेगम असलम परवेज़ को ये शोबा पसंद न था। कातिल के इश्तिहार जब अखबारात में आए तो असलम परवेज़ के घर वालों ने एतराज़ किया। उस वक्त असलम परवेज़ ने घर वालों को ये कहकर टाल दिया कि ये महज शौक है। फिल्म कातिल की शूटिंग के दौरान ही असलम परवेज़ की खूबसूरत परफॉर्मेंस देखकर फिल्मसाज इस्लामुद्दीन शामी और हिदायतकार M.A. रशीद ने भी नई फिल्म पाटे खान में उन्हें हीरो की ऑफर दी, जिसे असलम परवेज़ ने अनवर कमाल पाशा की इजाज़त से कबूल कर लिया। फिल्म पाटे खान में असलम परवेज़ की माहाना तनख्वाह 300 रुपये बतौर मुआवजा मुकर्रर हुई
اس وقت اداکار ظریف مرحوم 250 روپے اور مصنف اور شاعر حزین قادری 300 روپے ماہانہ معاوضے پر ملازمت کر رہے تھے۔ روپے پیسے کی اسلم پرویز کو کوئی ضرورت نہیں تھی، وہ معاشی طور پر گھر سے بھی بہت خوشحال اور مضبوط تھے۔ پہلی تنخواہ جب فلم ساز شامی نے اسلم پرویز کو دی تو انہوں نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ابھی ضرورت نہیں۔ فلم میں اداکارہ مسرت نذیر ہیروئن تھی، جبکہ دیگر فنکاروں میں ظریف اور علاؤالدین شامل تھے۔ فلم پینگان کی کامیابی کے بعد اسی برس 1956 میں اسلم پرویز کی نئی فلم مس 56 ریلیز ہوئی۔ اس فلم کے پروڈیوسر JC آنند ایور ریڈی پکچرز والے تھے اور ہدایت کار روپ کے شوری تھے۔ موسیقار GA چشتی نے ترتیب دی۔ اداکارہ دیبا بیگم نے اس فلم میں بطور چائلڈ سٹار پہلی مرتبہ کام کیا تھا۔ ہدایت کار روپ کے شوری خصوصی طور پر بھارت سے کراچی فلم کی ڈائریکشن کے لیے آئے تھے۔ مس 56 کی کاسٹ میں مینا شوری کے ہمراہ سنتوش کمار جبکہ شمیم آرا کے ہمراہ اسلم پرویز تھے۔ فلم میں اداکار شیخ اقبال مرحوم نے چاچا گڑبڑ کا کردار بہت اچھے انداز سے نبھایا۔ ان کا تکیہ کلام میں بولوں گا تو لوگ کہیں گے کہ بولتا ہے بہت مقبول ہوا۔ اداکار شیخ اقبال نے گزرتے وقت کے ساتھ فلموں کی کہانیاں بھی تحریر کی اور اداکاری بھی کرتے رہے۔ پھر 1956 میں کمال پکچرز کی نئی فلم چند ماہی کی نمائش ہوئی۔ یہ انور کمال پاشا نے ڈائریکٹ کی تھی اور فلم میں بہار بیگم کو پہلی مرتبہ کاسٹ کیا تھا۔ فلم کے رائٹر شیخ اقبال، نغمہ نگار بابا عالم سیاہ پوش، توفیل فاروقی اور منظور جلہ تھے، جبکہ موسیقار رشید اترے تھے۔ اداکاروں میں بہار بیگم، نگہت سلطانہ، سلیم رضا، اسماعیل، شیخ اقبال، ریکھا اور گل زمان نے بہار کے والد کا کردار ادا کیا تھا۔ فلم کے ہیرو اسلم پرویز تھے۔ فلم کامیاب رہی۔ پھر 1957 میں اسلم پرویز کی اردو فلم آس پاس ریلیز ہوئی۔ اس فلم کے ہدایت کار MA رشید مرحوم تھے۔ فلم میں اسلم پرویز کی ہیروئن اداکارہ سبیہ خانم کو چنا گیا۔ موسیقار اختر حسین تھے۔ آس پاس بھی عوام نے پسند کی۔ اس کے بعد اسلم پرویز کی بطور ہیرو کامیابی کا سلسلہ چل نکلا۔ اب وہ فلم کے باقاعدہ پروفیشنل اداکار کے طور پر کاسٹ کیے جانے لگے۔ بعد از مدت تک بطور ویلن بھی کام کرتے رہے۔ اسلم پرویز کا شمار چونکہ دولت مند اور تعلیم یافتہ گھرانے سے تھا، اس لیے مال روڈ پر آج بھی ان کے والد دین محمد مرحوم کی علی شان کوٹھی موجود ہے۔ اسلم پرویز کا ایک بیٹا ہے جو ان دنوں امریکہ میں سیٹل ہے۔ بیگم خاور سلطانہ کا بھی برسوں پہلے انتقال ہو چکا ہے۔ اسلم پرویز کرکٹ سے دلچسپی کی بنا پر لاہور کی متعدد کرکٹ کلبوں کی مالی سرپرستی بھی کیا کرتے تھے۔ اسلم پرویز نے عشروں تک فلم انڈسٹری پر حکومت کی اور پھر ایک حادثہ انہیں زندگی سے دور لے گیا۔ ساتھ ہی اداکار اقبال حسن کے ہمراہ فلم جورا کی عکس بندی کے لیے کار میں اسٹوڈیو جا رہے تھے کہ راستے میں حادثہ ہو گیا اور دونوں اداکار شدید زخمی ہو گئے۔ اقبال حسن موقع پر ہی جان بحق ہو گئے، جبکہ چند دنوں کے بعد 21 نومبر 1984 کو اسلم پرویز بھی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہسپتال میں دم توڑ گئے۔ اسلم پرویز اور اقبال حسن کی وفات نے فلم انڈسٹری میں کوہرام برپا کر دیا۔ دونوں فنکار فلموں میں مصروف تھے اور عوام کی بھی پسندیدگی میں سرفہرست تھے۔ یہ سچ ہے کہ دنیا میں کوئی ہمیشہ نہیں رہتا، بڑے بڑے نام اور لوگ دنیا سے چلے گئے، تاہم اسلم پرویز کی فنی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔